वेलकम बैक टू थर्ड पार्ट में हम इसकी कुछ की टर्म्स रह गया उस की टर्म्स को हम डिस्कस करते हैं। तो फिफ्थ तक हमने डिस्कस किया था और सेकंड पार्ट में, लेकिन अब हम थर्ड पार्ट में डिस्कस करेंगे। सिक्स में क्या होगा, गिग मल्टीपल। तो गिग मल्टीपल्स में ये होगा, इसमें जो है ना एडिशनल क्वांटिटी है, लेकिन इसमें एक और बात है, यूनिक ऑर्डर है। अगर आप ऐसा करते हो कि सेलर को एक यूनिक ऑर्डर देते हो कि आप मेरे लिए ये काम करो, तो इसको क्या कहते हैं, यूनिक ऑर्डर कहते हैं। तो ये इसका 6 नंबर था कि अगर लेट सपोज ये सेलर है, ठीक है, ये प्रोवाइड करते हैं, तो हम इसको क्या करते हैं, यूनिक ऑर्डर देते हैं कि आप मेरे लिए ये काम करो, ये सर्विसेज मुझे चाहिए, आप किसी और को ये काम ना करो, यानी मेरे जैसे काम। तो इसको क्या कहते हैं, यूनिक है। तो यूनिक भी काम भी आप कर सकते हो। तो 7 नंबर पर जो की टर्म्स हैं साथ में, वो है गिग पैकेज। गिग पैकेजेस में ये बात है कि अगर आपने पैकेज गिग पैकेज में ये बात है कि आपको सेलर्स की जो सर्विसेज हैं उसकी मुख्तलिफ फॉर्मेट में सर्विसेज है और इसकी मुख्तलिफ प्राइस है। लेकिन अगर सेलर उसमें क्या करता है कि उसमें जैसे मैंने पहले बता दिया कि इसकी मुख्तलिफ पैकेजेस हैं। पैकेजेस मैं बताऊं कि पैकेजेस क्या है, मैंने पहले भी बता दिया, लेकिन मैंने चलो इस पर क्लिक किया। क्लिक के बाद ये देखो, आई विल राइट हाई क्वालिटी सर्च इंजन ब्लॉक्स। तो इसने ये देखो, इसने ये क्या है, पैकेजेस हैं। तो इसने बेसिक कहा था कि मैं 150 ले लूँगा, यानी इसकी जो वर्ड्स इंक्लूड होगा वो यानी 1000 वर्ड्स होगा। इसकी फोकस कीवर्ड 2 है। इसकी डिलीवरी टाइम यानी 7 दिन में ये आपको ये काम प्रोवाइड करता है। तो दूसरा जो है ना इसका ये है कि इसका 2 ब्लॉक्स है, इसका 4, तो इसमें 4 है। इसने यानी मतलब ये होगा कि ये पैकेजेस हैं जो ये पैकेजेस के बारे में बताते हैं। हाँ, लेकिन ये बात भी मैं आपको कह रहा था कि अगर आप में 1 मिनट वीडियो तक आप अपलोड कर सकते हो। लेट सपोज इसने ये वीडियो अपलोड किया था, देखते हैं कि इसने वीडियो में क्या कहा। Hi, my name is Tracy Fries, and I have one question for you. Why does blogging suck so much? Well, तो इस तरह आप क्या कर सकते हो, वीडियो भी अपलोड कर सकते हो फाइवर में, लेकिन इसमें बड़ा वीडियो आप अपलोड नहीं कर सकते हो, 1 मिनट तक आप अपलोड कर सकते हो। तो ये था पैकेजेस के बारे में, जो पैकेजेस मैंने दिखा दिया। तो 8 पार्ट में या 8 में हम लिखेंगे कस्टम ऑफर्स। तो कस्टम ऑफर क्या है कि आप जो है ना, लेट सपोज आप एक सेलर हो, मैं बायर हूँ, तो मैं क्या करूँ, आपके साथ डायरेक्टली कम्युनिकेशन करूँ, या आप जो है ना बायर को डायरेक्टली प्रपोज़ल लिखूँ कि मुझे आपकी सर्विसेज जो है ना वो मुझे चाहिए, आप मेरे लिए ये सर्विसेज प्रोवाइड करो, क्योंकि इस सर्विसेज की मुझे ज़रूरत है, और वो आपको रिस्पॉन्स करता है। और बात ऐसा है, तो कस्टम ऑफ़र की मैंने जैसे कहा था कि क्या करना है, प्रपोज़ल लिखना है क्लाइंट्स को, या क्लाइंट्स आपको प्रपोज़ल लिखें कि मुझे आपकी ये सर्विसेज पसंद है और मुझे ये आपकी सर्विसेज की ज़रूरत है। तो उस प्रपोज़ल के बारे में, जैसे हम फ्रीलांसिंग में जब काम करते हैं, तो फ्रीलांसिंग में क्या करते हैं, क्लाइंट जब क्लाइंट या एम्प्लॉयर, हम कह सकते हैं कि एम्प्लॉयर, जब एम्प्लॉयर अपना प्रोजेक्ट को अपलोड करता है, तो फ्रीलांसिंग जितना भी फ्रीलांसर थे उसको प्रपोज़ल लिखता है और उसको ये कहते हैं कि मेरा इस फील्ड में इतना एक्सपीरियंस है और मेरा इसमें मैं ये काम आसानी से कर सकता हूँ, हम टीम वर्क काम करते हैं, आप अगर आपने मुझे ये प्रोजेक्ट दे दिया तो इंशाल्लाह हम आपको पॉजिटिव रिज़ल्ट दे देंगे। तो इस तरह आप क्या करोगे, कस्टम ऑफर्स में आप डायरेक्टली प्रपोज़ल लिख सकते हो।
تو اس کو 9th میں جو ہے وہ ہے آرڈرس. لیٹ سپوز اگر آپ نے اس کو اگر آپ نے یہ پسند کیا، آپ کا یہ کام ہے کہ آپ کو اگر کسی چیز کی ضرورت ہو گیا، لیٹ سپوز میں یہ کہوں گا کہ مجھے آئی ول رائٹ in 150 words for content ویب سائٹ اور بلاگ، تو مجھے اس کی ضرورت ہو گیا، ٹھیک ہے، تو میں اس کو کیا کروں، ڈائریکٹلی آرڈر کر سکتا ہوں. تو میں اس پر کلک کروں، کلک کے بعد میں میسیج لکھوں گا، میسیج میں وہ بات لکھوں گا جو مجھے اس کے ساتھ کمیونیکیشن کرنا ہے. لیکن ابھی دیکھو یہ آن لائن ہے، کیا ہے آن لائن. تو جب یہ آپ کے میسیج دیکھتا ہے، لیکن جو میسیج ہوگا آپ اس کے ساتھ کیا کر سکتے ہو، یعنی کوئی فائل بھی اٹیچ کر سکتے ہو کہ مجھے اس طرح آرٹیکل چاہیے یا مجھے ویب سائٹ بنانا ہے. تو اس میں مختلف کیٹیگریز ہیں. تو ان کیٹیگریز میں اگر آپ دیکھو، گرافکس ڈیزائننگ ہے، اس میں گرافکس ڈیزائن میں لوگو ڈیزائن ہے، بزنس کارڈ ہے، اسٹیشنری ہے، ایلوسٹریٹر ہے، کارٹونز ہیں. تو اس میں پوسٹرز وغیرہ ہیں، موبائل اپلیکیشن یا ویب کی جو ڈیزائن ہے، سوشل میڈیا ڈیزائن، بینر ڈیزائن. تو اس میں مختلف کیٹیگریز ہیں، ہر کیٹیگریز کے مختلف پارٹس ہیں، ہر سب کیٹیگریز ہیں اس کی. تو ایسا ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے، رائٹنگ، ٹرانسلیشن ہے، ویڈیو اینیمیشن ہے، میوزک، آڈیو ہے. لیکن جو زیادہ تر لوگ کام کرتے ہیں فائور پر وہ ہے لوگو ڈیزائنر، یعنی بہت اس کی ڈیزائن کی جو ہے نا فائور میں بہت زیادہ کام ہے. اور اس میں ایک ہے مارکیٹر. یہ میرے پوائنٹ آف ویو سے کہ لوگ اس میں مارکیٹنگ کرتے ہیں. مارکیٹنگ کی بھی مختلف ٹائپس ہے، جیسے سوشل میڈیا مارکیٹنگ ہے، کنٹینٹ مارکیٹنگ ہے، ویڈیو مارکیٹنگ ہے، ای میل مارکیٹنگ ہے. تو یہ کیا ہے، مارکیٹنگ کی جو اسٹریٹجیز ہے، یہ مارکیٹنگ کی اسٹریٹجیز ہے. لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی اسکل پر اور آپ کی جو ہے نا آپ کون سی سروسز پرووائڈ کر سکتے ہو. تو یہ تھا آرڈرس کے بارے میں کہ سیلر نے اگر کوئی سروسز اپلوڈ کیا تھا تو ہم اس سروسز کو کیا کر سکتے ہیں، آرڈر دے سکتے ہیں. تو 10 نمبر پر جو ہے وہ ہے آرڈر پیج. تو آرڈر پیج میں کیا ہے، آرڈر پیج یہ ہے کہ لیٹ سپوز اگر آپ کو آرڈر دینا ہے تو یہ آرڈر پیج ہے. تو آپ اس کو کانٹیکٹ کر سکتے ہو، سوشل لنکس کی بھی کر سکتے ہو، لیکن کہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ آرڈر پیج ہے. تو یہ تھا ہمارا جو آج بھی ہم نے ڈسکس کیا تھا. یہ تقریباً کی ٹرمز تھا، یعنی 14 کی ٹرمز تھا. لیکن ابھی آرڈر پیج کے بارے میں بات ہو گیا. تو 11 میں ہے ڈسپیوٹ. اس میں یہ ہو گیا کہ اگر بائر اور سیلر، لیٹ سپوز بائر نے آپ سے پروجیکٹ لے لیا یا آپ کو آرڈر دے دیا کہ میرے لیے یہ سروسز کیا کرو، میرے لیے یہ سروسز بناؤ اور مجھے یہ سروسز ڈیلیور کرو. اگر بعد میں بائر کو یعنی اس کو سروسز پسند نہیں آیا تو وہ کیا کر سکتا ہے، تو وہ آپ کی جو آرڈر اس نے جو دے دیا اس کو واپس کر سکتا ہے. یعنی یہ نقصان کی بات ہے سیلرز کے لیے، کیونکہ بائر نے آپ کو اگر آرڈر دیا تو ان آرڈر کو بعد میں اس کو یعنی اس کو پسند نہیں ہے تو وہ آپ سے اپنی واپس پیسے ریفنڈ کرتا ہے. لیکن جو آپ کو پیسے مل جاتا ہے وہ فائور کے تھرو مل جاتا ہے. ایسا تو نہیں مل جاتا ہے کہ وہ آپ کو پرسنل کمیونیکیشن کرے، پرسنل آپ کو کہے کہ میرے لیے یہ سروسز کرو، کیونکہ پھر لوگ ایک دوسرے پر بھروسہ نہیں کرتا. اگر آپ نے اس کو کہا تھا کلائنٹ کو کہ میرے لیے پیسے سینڈ کرو تو وہ پہلے آپ کو پیسے سینڈ نہیں کرے گا. تو اس طرح بائر جو ہے نا وہ بھی آپ پر بھروسہ نہیں کرے گا، اور نہ سیلر اس پر بھروسہ کرتا ہے کہ وہ پروجیکٹ کرے، وہ پروجیکٹ میں جو ہے نا پھر اس کو پیسے سینڈ نہیں. تو اس لیے دونوں جو ہے نا کیا کرتا ہے، فائور جیسے فریلانسنگ میں مائل سٹون ہے. مائل سٹون کیا کرتے ہیں، بائر سے
पैसे लेता है और अपने पास रखता है। सेलर को कहते हैं या फ्रीलांसर्स को कहते हैं कि आप ये काम करो, तो फिर आप जो है ना क्या करोगे, फ्रीलांसर जब काम करे, काम को कंप्लीट करे, तो वो फ्रीलांसिंग की माइलस्टोन को सेंड करे, माइलस्टोन की जो टीम है उसको सेंड करते हैं, वो बायर को सेंड करता है। तो बायर क्या करते हैं, उस काम को देखता है, अगर वो काम पसंद आ गया तो वो फ्रीलांसिंग की जो कम्युनिटी है उसको बताता है कि ये मुझे काम बस ठीक है, मुझे पसंद है। तो फ्रीलांसिंग फिर क्या करते हैं, उसको जो फ्रीलांसर थे उसको पैसे सेंड करता है और अपना टैक्स लेता है। तो इस तरह फाइवर भी है। जैसे मैंने कहा था, अगर आप कोई काम $5 में करते हो तो $1 फाइवर आपसे लेता है और $4 आपको देता है। तो ये था डिस्प्यूट। अब हम आते हैं रिन्यू के बारे में। कहते हैं कि रिन्यू क्या है। 12 में होगा रिन्यू। रिन्यू ये होगा कि अगर आपने फ्लैट सपोज आपने पैसे कमाना है, जो फ्रीलांस या फाइवर से जितना पैसे आपने कमाना है, आपने जितना काम किया था फाइवर में, अगर मंथली बेसिस में आपका $200 या $300 आ गया, ये क्या है, आपकी रिवेन्यू है। यानी आपने जो अर्न किया था, जो आपने ऑर्डर्स को कंप्लीट किया था, उसको हम क्या कहते हैं, रिन्यू कहते हैं। तो चलो 13 में हम लिखते हैं सेल्स बैलेंस, सॉरी सेल्स, ये पता नहीं कि क्या हो गया मुझे, सेल्स बैलेंस। तो इसमें आपके साथ क्या करना है, आपकी जो शॉपिंग क्रेडिट है, जितना आपकी शॉपिंग क्रेडिट है, या आपने जो रिन्यू क्लियर किया था, आपने जो ऑर्डर्स को कंप्लीट किया था, तो उसको आपको क्या करना है, परचेज करना है अपने डॉलर्स को। तो इसके मुख्तलिफ बैंक से, जैसे क्रेडिट कार्ड के थ्रू आप कर सकते हो, डेबिट कार्ड के थ्रू आप कर सकते हो, और इसमें आप जो है ना पेपाल के अकाउंट को भी यूज़ कर सकते हो। तो ये था सेल्स बैलेंस। तो लास्ट में जो की टर्म्स हैं, जो लास्ट में है वो है शॉपिंग बैलेंस। शॉपिंग बैलेंस में ये हो गया कि आपने लेट सपोज आपने $200 ले लिया, या आपने $200 कमा लिया, और आपने जितना ऑर्डर्स था वो कंप्लीट किया था, और उसने आपकी जो क्रेडिट है, अगर किसी क्लाइंट ने उसको कैंसिल किया, तो फाइवर आपको क्या करता है, आपको पैसे वो नहीं मिलेगा। तो फाइवर क्या करता है, आपको वो पैसे नहीं देगा। तो इसमें क्या करना है, तो इसमें आपको देखना पड़ेगा कि मैंने एक महीने में फाइवर से कितना पैसा ले लिया, आप उसकी कितना ऑर्डर्स कंप्लीट किया था। जैसे मैंने कहा था कि शॉपिंग बैलेंस का यही मतलब है कि आपने जितना क्रेडिट आपकी कलेक्ट हो गया, या आपकी जो कैंसिल हो गया ऑर्डर्स फाइवर पर, तो फाइवर आपको प्रमोशन यूज़ करता है, यानी प्रमोशन देते हैं आपको, जो आपकी परचेजिंग गिग्स हैं। तो ये था की टर्म्स जो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था। इन की टर्म्स बहुत इम्पोर्टेंट हैं, जो मैंने यानी 14 की टर्म्स डिस्कस किया था, ये फाइवर में बहुत अहम रोल अदा करता है। जैसे मैंने आपको कहा था कि फाइवर एक दुकान की तरह है। तो इसमें लोग क्या करते हैं, सेल करते हैं, बाई करते हैं मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स को, या मुख्तलिफ सर्विसेज को क्या करते हैं, बाई और सेल करते हैं। तो इसकी फाइवर में भी आपको अपना टैक्स लेता है। तो अगर आपके पास स्किल्स हैं, अगर आपके पास या कोई बड़ा स्किल नहीं है, तो आपको एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि आप फाइवर पर काम स्टार्ट करें
اور فائور سے پہلے آپ سٹارٹ اپ لے لو. فائور کے بعد آپ کو پھر فریلانسنگ، اوڈیس، ٹیناس، اپ ورک، ان سب پر آپ کام کر سکتے ہو آسانی سے اگر آپ کو فائور میں کام آتا ہے. سیمولر کام ہے، اتنا زیادہ مشکل کام نہیں ہے. جیسے ادھر ہم گیگ بناتے ہیں فریلانسنگ میں، ادھر ہم بیڈز لگاتے ہیں، پروجیکٹ پر بیڈز لگاتے ہیں. اگر فریلانسنگ کے بارے میں آپ کو پتہ نہیں ہے تو آپ میرے ویب سائٹ پر جا سکتے ہو. اگر میں نے فریلانسنگ میں ڈسکس کیا تھا کہ فریلانسنگ کیا ہے، یہ دیکھو اس میں فریلانسنگ میں جتنا پوائنٹس تھا ان سب کو میں نے ڈسکس کیا. اور فریلانسنگ میں ہم اگر آپ کو پہلے آپ کو چاہیے کہ آپ پہلے فائور کو سیکھو، فائور کے بعد پھر آپ فریلانسنگ میں جاؤ، کیونکہ فریلانسنگ دنیا کا بہت بڑا مارکیٹ ہے اور لوگ اس پر بھی بہت زیادہ کام کرتے ہیں. تو چلو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کی باقاعدہ پریکٹیکل کام سٹارٹ کریں گے اور اس کے بارے میں اور سیلرز کی جو بیسک ہے اس کی کیا کیا ریکوائرمنٹ ہوگا اور اس گیگز کی، اور پھر ہم اس کی لیولز کے بارے میں بات کریں گے. اس کے مختلف لیولز ہیں، ان لیول میں آپ کے ساتھ بات کریں گے کہ اس میں فرسٹ لیول میں آپ کو کتنا گیگز کر سکتے ہو ایک منتھ میں، دوسرے لیول میں آپ کتنا گیگز لگا کر سکتے ہو اپلوڈ. تو انشاءاللہ اس کو ڈیٹیل سے پڑھیں گے. تو چلو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے.